बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे पाकिस्तानियों, जिस फैसले का बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था, पाकिस्तान में वो फैसला आ चुका है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब को नाअहल कर दिया है। इस पर पीटीआई के लोग तो बहुत एहतजाज कर रहे हैं कि ये गलत फैसला हुआ, जबकि हुकूमती इत्तेहाद जमातें और जो अपोजिशन के लोग हैं, जो हुकूमत के लाइक माइंडेड लोग हैं, वो इस पर बड़ा खुश हैं कि बहुत अच्छा फैसला हुआ। पाकिस्तान में जब भी कोई ऐसा फैसला होता है पॉलिटिकल, तो उस पर लोग जो हैं वो डिवाइड हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि लोगों का अपने अदारों पर इत्मीनान नहीं है। कानून से ऊपर कोई नहीं है। इमरान खान हो या कोई भी सियासी लीडर हो, कोई आम आदमी हो, कोई ब्यूरोक्रेट, कोई जज या कोई सरकारी ऑफिसर, अगर फैसले कानून के मुताबिक हों, मेरिट पर हों, तो फिर वो फैसले एक्सेप्ट करने चाहिए और हमें अपने अदारों का एहतराम करना चाहिए। इस पर बात करने से पहले मैं अभी आपको कल का एक इंसिडेंट जो बरतानिया में बड़ा हुआ है उस पर बात करना चाहता हूं कि कल यानी थर्सडे बरतानिया की प्राइम मिनिस्टर लिज ट्रस ने रिजाइन कर दिया। लिज ट्रस को अभी प्राइम मिनिस्टर बने हुए 6 वीक्स हुई हैं। टोरी पार्टी की ये लीडर हैं। इससे पहले बोरिस जॉनसन ने रिजाइन किया और टोरी पार्टी ने लिज ट्रस को आगे किया। ये बरतानिया की प्राइम मिनिस्टर बन गई। इसने अपनी नेशन से कुछ प्रॉमिसेस किए थे और वो वादे वो पूरे नहीं कर पा रही थी। टैक्स का मसला था या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, एनएचएस का, या दीगर जितने भी कुछ इश्यूज थे, इस पर नो कॉन्फिडेंस वोट दे दिया गया और बड़े आराम के साथ कल ये खबर आ गई कि लिज ट्रस ने 44 डेज के बाद रिजाइन कर दिया है। और बरतानिया की हिस्ट्री में ये पहली खातून प्राइम मिनिस्टर हैं जो कि बहुत मुख्तसर मुद्दत के लिए प्राइम मिनिस्टर बनी। मुल्क के हालात वैसे ही चल रहे हैं, कोई शोर शराबा नहीं है, कोई इल्जाम तराशी नहीं है, कोई हंगामे, एहतजाज, जुलूस, गालम गलोच कुछ भी नहीं है। हालात वैसे ही नॉर्मल हैं। और एक दूसरी तरफ हमारे सियासतदान देखें, यानी हम दुनिया का मुकाबला कैसे करेंगे? जरा सोचिए कि दुनिया के ये जो मुआशरे हैं ये हाई मॉरल ग्राउंड पर खड़े हो चुके हैं। यानी रिश्वत अगर कोई शख्स ले या दे, फौरन उसको ये सियासत से किक आउट कर देंगे। अगर कोई सियासतदान अपना वादा पूरा नहीं कर सकता, ये फौरन उसके खिलाफ एक्शन लेंगे और वो सियासतदान खुद ही शर्मिंदगी की वजह से रिजाइन कर जाएगा, स्टेप बैक कर जाएगा। मुझे याद है 2010 में बहुत ज्यादा स्नो पड़ी थी, इधर मोटरवे ब्लॉक हो गया, सड़कें ब्लॉक हो गई और बहुत बड़ा डिजास्टर हो गया था। यहां के ट्रांसपोर्ट के वजीर ने रिजाइन कर दिया कि मुझे नहीं मालूम था कि यह वेदर इतना खराब हो जाएगा, वो कंट्रोल नहीं कर सका, उसने उसी दिन रिजाइन कर दिया, स्टेप बैक कर गया। हमारे यहां देखें, ज्यादा दूर ना जाएं, ये रजीम चेंज पहले से देखें, जब से ये जितनी भी हुकूमती इत्तेहाद की जमातें हैं, इनका क्या नारा था कि हम 6 माह के अंदर पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर कर देंगे। पेट्रोल हम 70 रुपए लीटर बेचेंगे, गैस सस्ती हो जाएगी, डॉलर नीचे आ जाएगा। क्या एक भी वादा इनका पूरा हुआ? अब अवाम सड़कों पर है, लोग कह रहे हैं कि इलेक्शन करवाएं, लेकिन ये नहीं करवाना चाहते। और फिर हम कहते हैं कि हम मुकाबला करेंगे बरतानिया का, अमेरिका का। कैसे? किसी को नहीं पता। तो मैं अपनी बात पे आता हूं कि इमरान खान साहब को नाअहल कर दिया गया। ये कोई यानी देखें कि ये पहले से मालूम था, इस पर कोई इतनी अचंभे की बात नहीं है या हैरानगी वाली बात नहीं है। रजीम चेंज ऑपरेशन जो हुआ और फिर जो टारगेट इन्होंने अचीव करने थे, जो स्क्रिप्ट लिख दिया गया था, वो एक एक चीज लफ्ज बलफ्ज उसके मुताबिक हो रहा है। यानी कहा यह गया था कि इमरान खान को हटाने की वजह यह है कि हमने जितनी भी ये पार्टीज हैं इनको बैक टू पावर में लाना है, आ गई। जितने भी मेगा मनी लॉन्ड्रिंग के, करप्शन के केसेस हैं उनको खत्म करना है। जिन जिन लोगों पर हैं वो केसेस खत्म हो गए। इमरान खान को नाअहल करना है, सियासत से किक आउट करना है, वो भी अब दिखाई दे रहा है। तो इसमें हैरानगी वाली बात नहीं है। यानी मैं आपको बताऊं कि इमरान खान ने अपनी जो सियासत है
وہ شروع اس بات پر کی کہ میں پاکستان سے یہ کرپشن ختم کروں گا، یعنی پاکستان کا جو پیسہ چوری ہو کر باہر جا رہا ہے، جس سے غربت بڑھ رہی ہے، مسائل پیدا ہو رہے ہیں، میں وہ کرپشن ختم کروں گا۔ لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیے، عمران خان پرائم منسٹر بن گئے۔ اب لوگوں کی ڈیمانڈ تھی کہ تم نے جو ووٹ لیے ہیں وہ وعدے پورے کرو۔ عمران خان 3 سال اور 7-8 ماہ وہ چیختا رہا، چلاتا رہا کہ میں NRO نہیں دوں گا، میں NRO نہیں دوں گا۔ اور پولیٹیکل پارٹیز اور خاص طور پر ہمارے مسلم لیگ والے بھائی وہ کہتے تھے کہ NRO تم سے مانگ کون رہا ہے، تمہاری کیا اوقات ہے، تم NRO دے سکتے ہو؟ جن لوگوں نے ہمیں NRO دینا ہے، ہماری ان سے بات چیت چل رہی ہے، جب وہ بات چیت ہو جائے گی ہم ان سے ریلیف لیں گے۔ اور پھر ساری دنیا نے دیکھا، پاکستانیوں نے دیکھا کہ ان کو NRO بھی مل گیا اور وہ واپس پاور میں بھی آ گئے، ان کے کیسز بھی ختم ہو گئے۔ اور لوگ عمران خان کو گالیاں دے رہے تھے کہ تم ایکشن کیوں نہیں لے رہے۔ اور عمران خان کا بیان ہے، آن دا ریکارڈ ہے، کہ میرے پاس اسٹیبلشمنٹ کے جو اعلیٰ عہدیدار آتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ کیا تم کرپشن کی باتیں کرتے رہتے ہو ہر وقت، تم کارکردگی پر زور دو۔ اب مجھے بتائیں کہ کرپشن ختم کیے بغیر کارکردگی آپ کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ آپ کے گھر میں، آپ کی دکان میں چوری ہو رہی ہو اور کوئی عقل مند آپ کو آ کے کہے کہ چوری چھوڑو، ہونے دو، لوگ آپ کا سامان چوری کر کے لے جا رہے ہیں، ان کو کرنے دو، بس آپ اپنے بزنس پر توجہ دو، تو آپ کیا عقلی طور پر یہ بات سمجھانے والی ہے کہ آپ کے بزنس میں چوری ہو رہی ہے، لوگ آپ کے گھر سے سامان چوری کر رہے ہیں، آپ نے وہ چوری نہیں روکنی، بس آپ نے کارکردگی بہتر کرنی ہے۔ کارکردگی آپ کون سی بہتر کر لیں گے؟ تو عمران خان کہتا رہا، لیکن اب عمران خان کہہ رہا ہے کہ جی میرے پاس لوگ آتے تھے کہتے تھے کہ یہ کیا تم کرپشن کی باتیں کر رہے ہو۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پاکستان کے ادارے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، کرپشن ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر یہ کس نے ختم کرنا ہے؟ عمران خان نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے یا عمران خان کے باپ کا پاکستان ہے؟ او بھائی، اداروں نے ختم کرنی نا چیزیں۔ اگر ادارے کہتے ہیں کہ ہم نہیں ختم کرنا چاہتے تو پھر تو ختم نہیں ہوگی، پھر تو ملک تباہ ہو جائے گا، لیکن ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا ہے، اگر تو دیکھیں فیصلے میرٹ پر ہوں اور قوانین کے مطابق ہوں، پھر تو وہ فیصلے ہمیں ایکسیپٹ کرنے چاہیے۔ لیکن ہمارے لوگوں کا اپنے اداروں پر اعتماد نہیں ہے، اور اعتماد کریں بھی کیسے؟ کیونکہ فیصلے جو آپ ریسنٹلی دیکھ لیں کہ ہمارے وہ سیاستدان جو 6 ماہ پہلے بیمار تھے، لاچار تھے، جب ان پر منی لانڈرنگ کے، کرپشن کے کیسز تھے، شرجیل میمن دیکھ لیں، ڈاکٹر عاصم دیکھ لیں، میاں نواز شریف دیکھ لیں، میاں شہباز شریف دیکھ لیں، آصف علی زرداری دیکھ لیں، یا دیگر جتنے بھی آپ سب کو معلوم ہے وہ کتنے بیمار تھے، لیکن جیسے ہی ان کی ڈیل ہوئی، ان کے کرپشن کے کیسز ختم ہو گئے، وہ تندرست ہو گئے۔ اور ابھی لوگ جو ہیں، جو بشرم میڈیا، جو صحافی اس وقت بات کر رہے تھے، ان کا آپ اخلاقی دیکھیں، ان کی اخلاقی پستی دیکھیں کہ وہ کوئی بھی جا کر ان سے نہیں پوچھ رہا کہ جناب آپ تو 6 ماہ پہلے بہت زیادہ بیمار تھے، لاچار تھے، آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہم مرنے والے ہیں، اب جیسے ہی آپ کے ساتھ ڈیل ہوئی، رجیم چینج آپریشن ہوا، آپ پاور میں آ گئے، آپ کے کیسز ختم ہو گئے، آپ فوراً ٹھیک ہو گئے، تندرست ہو گئے، اب آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پوچھنا چاہیے نا۔ ابھی میں نے آپ کو UK کی مثال دی ہے، لیز ٹرس نے 6 ہفتوں کے اندر اندر اس نے ریزائن کر دیا، وہ اپنے وعدے پورے نہیں کر سکی، ٹھیک ہے، اس نے سٹیپ بیک کر لیا۔ ہمارے ہاں تو سیاستدان چھوڑتے نہیں، جان ہی نہیں چھوڑتے۔ 70 سال عمر ہو گئی، کرپشن، منی لانڈرنگ کے ذریعے اربوں ڈالر کی جائیدادیں بنا لی، غریب بھوکے مر رہے ہیں، لیکن پھر ابھی تک جان نہیں چھوڑ رہے، ابھی تک کہتے ہیں کہ جونکوں کی طرح ہم نے اور خون نچوڑنا ہے، اور پھر ہماری آنے والی نسلیں، ہماری اولادیں، وہ اس پاکستان کا خون نچوڑیں گی۔ یہ حالات ہیں۔ تو جب اس طرح کے فیصلے آئیں گے تو پھر لوگ اعتماد نہیں کریں گے۔ بس ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر رحم فرمائے اور اس میں سے کچھ اچھائی نکل کر سامنے آئے۔ دنیا کا مقابلہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم تو اپنی بیسک جو پرابلمز ہیں وہ بھی سالو نہیں کر سکے۔ ہمارے ہاں کس کو نہیں پتا کہ ایک دوسرے کو، سیاسی مخالفین کو دبانے کے لیے کیسز بنائے جاتے ہیں اور پھر ان کا کوئی فیصلہ نہیں ہونے دیا جاتا۔ آج تک کسی بڑے
करप्ट आदमी को पाकिस्तान में सजा मिली है, फिर लोग सवाल तो उठाएंगे ना कि वो कौन से खुफिया हाथ हैं जो सियासतदानों को बचा लेते हैं, जो फैसले नहीं होने देते, ताकतवर को सजा नहीं होने देते। तो बस अल्लाह ताला से दुआ करेंगे अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर रहम फरमाए, और फिर देखते हैं आने वाले दिनों में कि इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है पाकिस्तान की सियासत पर। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।